पाक फौज के मजीद 3 रिटायर्ड अफसर फौजी तहवील में ले लिए गए। ISPR का कहना है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई जारी है। इस सिलसिले में मजीद 3 रिटायर्ड अफसरों को मिलिट्री डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर तहवील में लिया गया। रिटायर्ड अफसर और उनके साथियों के खिलाफ भी तफ्तीश जारी है, जो सियासी मुफादात के लिए मिली भगत करके अदम इस्तेहकाम को हवा दे रहे हैं। ज़राए का कहना है ज़ेरे तहवील अफसरों में ब्रिगेडियर रिटायर्ड गफ्फार, ब्रिगेडियर रिटायर्ड नईम और कर्नल रिटायर्ड आसिम शामिल है। तीनों अफसर फैज हमीद के खास और मंजूर नज़र थे। सियासी जमात और फैज हमीद के दरमियान राब्ते का काम करते थे। एक सियासी जमात और सियासी लीडर की कलूजन थी जनरल फैज के साथ, जिसके नतीजे में मुल्क में इंतशार फैलाया जा रहा था। बानी चेयरमैन PTI की ईमा पे, उनकी मंशा पे साजिशें की जा रही हैं। लगता यह है कि मजीद गिरफ्तारें भी अमल में लाई जाएंगी। जब तहरीक अदम एतमाद लाई गई तो उस दौरान भी जनरल फैज और उनके साथी बानी चेयरमैन PTI से राब्ते में थे और वो सियासी जोड़ तोड़ में भरपूर अपना हिस्सा ले रहे थे। गिरफ्तारियां सिर्फ एक इदारे तक महदूद नहीं रहेंगी। मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुंचाने वाले तमाम लोग शिकंजे में आएंगे। जैसे जैसे तहकीकात हो रही हैं, मजीद नाम सामने आ रहे हैं। सबूत हैं कि ये सब कुछ बानी PTI की ईमा पर हो रहा था। तहरीक अदम एतमाद के वक्त भी फैज हमीद बानी PTI से राबते में थे। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा लगता यही है जेल से पैगाम रसानी जारी थी, अब खुद को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। बानी PTI की ईमा पर मुल्क को गैर मुस्तहकम किया जा रहा था। ये तमाम वो लोग हैं जिन्होंने इंतशारी टोले के साथ मिलकर मुल्क को नुकसान पहुंचाया। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा मजीद गिरफ्तारियों का खैर मकदम करते हैं। पाकिस्तान की सालमियत के लिए अहम कदम उठाए जा रहे हैं। सहूलतकार साजिश में मुलव्वस बानी PTI मास्टरमाइंड हैं। फैज हमीद से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, उनका 9 मई से ताल्लुक है तो तहकीकात होनी चाहिए। जुडिशल कमीशन के जरिए सारे सबूत सामने लाए जाएं। बानी PTI की अडियाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू, कहा यह फौज का अंदरूनी मामला है। फौज अगर एहतसाब करना चाहती है तो जरूर करे। अपने दौरे हुकूमत में फैज हमीद को बतौर DG ISI नहीं हटाना चाहता था। उस वक्त अफगानिस्तान का मसला चल रहा था। उन्हें ओहदे से हटाने पर मेरी कमर जावेद बाजवा से तलखी हुई थी। जनरल बाजवा ने मुद्दत मुलाजमत में तोसी के लिए बारगेन की और कहा फैज हमीद का नाम ड्रॉप कर दिया है, अब आप भी अपनी चॉइस से पीछे हट जाएं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का इंकशाफ, एक इंटरव्यू में कहा हम चाहते थे सीनियरिटी में जो पहले नंबर पर है उसको मुंतखब कर लें। जनरल बाजवा की बात नहीं मानी गई तो उन्होंने धमकियां दी। आखिरी दिनों में मुझसे और मलिक मोहम्मद अहमद खान से 5-5 घंटे गुफ्तगू हुई। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद ने वजीर दिफा का बयान मुस्तरद कर दिया। कहा कमर जावेद बाजवा ने खुद कहा था एक्सटेंशन नहीं ले रहा, मेरे पीछे दीगर अफसरान का भी हक है। दौरा अमरीका समेत 3 जगहों पर बाजवा ने साफ साफ मना किया। ख्वाजा साहब जिस वक्त की बात कर रहे हैं उस वक्त फैज हमीद DG ISI थे और कोर कमांडर की तैनाती का मामला चल रहा था। ख्वाजा आसिफ का कहना है मलिक मोहम्मद अहमद खान मेरे भाई और बेटे की तरह हैं, उनसे मशवरा करके जवाब दूंगा, मैं कोई नया तनाज़ा खड़ा नहीं करना चाहता। ISI अपना चपरासी भी नहीं रख सकता। महरून मिन्नत होता है आर्मी चीफ के, उस वक्त आर्मी चीफ थे जनरल बाजवा। जो चीजें भी हुई हैं जनरल बाजवा साहब से पहले पूछे आपके कमांड के नीचे बैसियत आर्मी चीफ ये चीजें क्यों हुई। ख्वाजा आसिफ को कोई GHQ के करीब भड़कने नहीं देता है। ख्वाजा आसिफ को तो कुछ पता ही नहीं, उन्हें GHQ के पास भटकते भी नहीं देते। PTI रहनुमा उमर अयूब का कहना है DG ISI आर्मी चीफ को रिपोर्ट करता है, DG तो अपना चपरासी भी नहीं रख सकता। उस वक्त जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे, उनसे पूछा जाए कि आपकी नाक के नीचे ये सब कुछ कैसे होता रहा। फैज हमीद से मुतालिक इदारा अपनी कार्रवाई खुद करेगा। साबिक डिप्टी सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल का पूरा नेटवर्क पकड़ा गया। जेल असिस्टेंट नाज़िम, साबिक डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जफर से तफ्तीश,
ذرائع کا کہنا ہے اڈیالہ جیل اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ بلال احمد سے بھی پوچھ گچھ ہوئی، 2 اردلی، 3 وارڈر اور 3 ہیڈ وارڈر سے بھی تحقیقات ہوگی۔ 3 یورپی ملکوں کے نمبروں پر واٹس ایپ کے شواہد مل گئے۔ محمد اکرم پر بانی پی ٹی آئی کے لیے پیغام رسانی اور سہولت کاری کا الزام ہے۔ عوام اور مسلح افواج کے درمیان تعلقات کمزور کرنے کے لیے دشمن عناصر پروپیگنڈا اور جعلی خبریں پھیلا رہے ہیں۔ قوم کی غیر متزلزل حمایت سے ایسے تمام مذموم مقاصد اور ارادوں کو ناکام بنایا جائے گا۔ سپاہ سالار جنرل عاصم منیر کی آرمی ویٹرنز کے اعزاز میں استقبالیے میں گفتگو، درپیش چیلنجز اور مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے اتحاد و یگانگت کی اہمیت پر زور دیا۔ ویٹرنز کی خدمات کو دلی خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب میں ریٹائرڈ فوجی افسران اور جوانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کی جانب سے استقبالیہ پاک فوج اور اس کے ویٹرنز کے درمیان اٹوٹ رشتے کا اظہار ہے۔ پی ٹی آئی کی تباہی، ملک میں مہنگائی اور مہنگے بل آئی تھی۔ مہنگے بجلی کے بل عوام کے لیے ناقابل برداشت ہیں۔ ہم سے عوام ریلیف کی توقع کرتے ہیں۔ ہماری صلاحیتوں کا امتحان ہے کہ مشکل ترین حالات میں بھی ریلیف کیسے دینا ہے۔ نون لیگ کے اجلاس سے نواز شریف کا خطاب، کہا ملک کو دیوالیہ سے بچانا، معاشی استحکام کے لیے سیاسی قربانی آپ کی حب الوطنی کا ثبوت ہے۔ اب عوام کو ڈیفالٹ سے بچانا بھی ہمارا بڑا امتحان ہے۔ نون لیگ نے ہمیشہ مشکلات سے راستہ نکالا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پارٹی صدر کو قومی معاشی ایجنڈے کے خد و خال سے آگاہ کیا۔ اجلاس میں عوام کو مہنگائی، خاص طور پر بجلی کے مہنگے بلوں میں ریلیف دینے پر غور کیا گیا۔ اندرونی کہانی بھی سامنے آ گئی۔ اجلاس میں پنجاب میں اس سال کے آخر یا آئندہ سال کے شروع میں بلدیاتی انتخابات کرانے پر غور کیا گیا۔ پلاننگ اور ہاؤسنگ کا وزارت داخلہ سے کیا تعلق؟ کیوں نہ وزارت داخلہ کو نوٹس کریں، سارا گند ہی ختم ہو جائے۔ پارلیمنٹ میں ایسے موضوعات پر بحث کیوں نہیں ہوتی؟ اگر ایسا ہے تو پارلیمنٹ کو بند کر دیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس۔ اٹارنی جنرل سے پوچھا وائلڈ لائف بورڈ کو وزارت داخلہ کے ماتحت کیوں کیا گیا؟ کوئی طاقتور آیا ہوگا اور کہا ہوگا CDA کو میری وزارت داخلہ کے ماتحت کر دیں۔ وزیر اعظم پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر بات تو کر سکتے ہیں۔ کیا وزارت داخلہ وزیر اعظم آفس سے بھی زیادہ طاقتور ہے؟ چیئرمین CDA نے کہا پولیس اور انتظامیہ بھی وزارت داخلہ کے ہی ماتحت ہیں۔ چیف جسٹس بولے کیا آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ آپ اتنے اہل نہیں کہ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کرا سکیں؟ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہو رہا جیسا پاکستان میں ہو رہا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا شہر کھنڈراچی بنتا جا رہا ہے۔ سڑکیں مونسون بارشوں کے 2 سپیل بھی سہ نہ سکیں۔ اہم سڑکوں پر گڑھے پڑے ہیں، چھوٹی گلیاں مکمل تباہ ہو چکی ہیں، موٹر سائیکلیں، گاڑیاں تو تباہ ہو رہی ہیں۔ پیدل چلنے والوں کے لیے بھی سیوریج کا پانی عذاب بن چکا۔ اہم شاہراہوں پر ٹریفک جیم معمول۔ اسپتالوں اور اسکولوں کے نزدیک تعفن بیماریاں پھیلا رہا ہے۔ کراچی کی سڑکوں کا مقدمہ لڑے گا ARY نیوز۔ شہر کا سڑکوں کا حال دکھائے گا، اہل اقتدار کو جگائے گا۔ بارشوں سے شہر نہیں ڈوبا تو سڑکوں کا مسئلہ اٹھا دیا۔ ARY نیوز کے سوال پر میئر کراچی مرتضی وہاب کا رد عمل، دعویٰ کیا کہ شہری انتظامیہ نے بارشوں میں بہترین کام کیا۔ مونسون گزر جائے تو ٹوٹ پھوٹ کا شکار سڑکوں کی مرمت بھی کر دی جائے گی۔ حماد اظہر صدر PTI پنجاب کے عہدے سے مستعفی۔ حماد اظہر نے کہا پریس کانفرنس کی نہ کوئی ڈیل، بدقسمتی سے بانی PTI تک رسائی نہیں ہے۔ پنجاب کی تنظیم میں ایسے فیصلے ہوئے جن پر میری رضامندی شامل نہیں تھی۔ بانی PTI تک یک طرفہ معلومات پہنچائی گئی۔ PTI کا ایک کارکن تھا اور رہوں گا۔ PTI لاہور کے صدر چودھری اصغر گجر اور جنرل سیکرٹری حافظ ذیشان رشید بھی مستعفی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اظہر مشوانی کے بھائیوں کو منگل تک بازیاب کرا کر پیش کرنے کی مہلت دے دی۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب نے تنبیہ کی کہ منگل تک یہ مقدمات ختم نہ ہوئے تو پھر مجھ سے گلہ نہ کرنا۔ ذمہ داری سیکرٹری داخلہ اور سیکرٹری دفاع پر آتی ہے۔ اٹارنی جنرل کو کہیں اس بار اپنے ویکینڈ کی قربانی دیں، میں تفصیلی آرڈر جاری کروں گا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے مکالمے میں کہا اسے انا کا معاملہ نہ بنائیں، پولیس جب پتہ لگانا چاہے تو وہ پتہ لگا لیتی ہے کہ بندہ کس کے پاس ہے۔
मजीद समाअत 20 अगस्त तक मुलतवी। आर्मी चीफ की जानिब से गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम के एजाज में खुसूसी तकरीब कल जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में होगी। अरशद नदीम अहले खाना के साथ शिरकत करेंगे। गवर्नर सिंध और अरशद नदीम की मज़ार क़ायद पर हाजिरी, फातिहा ख्वानी की, फूल रखे। कामरान टिसोरी ने अरशद नदीम को गवर्नर हाउस की सैर कराई। कौमी हीरो ने उम्मीद की घंटी भी बजाई। गवर्नर सिंध ने कहा, कौम अरशद नदीम के नाम पर एक हो गई, दुश्मन कुव्वतों का बयानिया ख़त्म हो गया। अरशद नदीम बोले, कराची वालों का प्यार और मोहब्बत अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। अरशद नदीम ने IT स्टूडेंट्स के लिए 100 लैपटॉप देने का ऐलान किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की भी अरशद नदीम से मुलाकात, 5 करोड़ रुपए का चेक दिया। कहा, हमारी 24 करोड़ आबादी है, 24 गोल्ड मेडल मुल्क में होने चाहिए। सेनेट की कायमा कमेटी IT ने इंटरनेट का मसला 2 हफ्ते में हल करने की हिदायत कर दी। इंटरनेट की सुस्त रवि के बायस होने वाले नुकसानात की रिपोर्ट भी तलब। सेनेटर हुमायूं ने कहा, पहले ही सरमायाकारी नहीं आ रही, इस तरह तो सारा कारोबार तबाह हो जाएगा। सेनेटर अफनानुल्लाह बोले, फ्रीलांसर्स का 500 मिलियन रुपए का कारोबार है, उन्हें नुकसान हो रहा है। इंटरनेट बंद करके ये नहीं कहा जा सकता कि सिक्योरिटी हो गई। वज़ीर मुमलिकत शहज़ादा फातिमा ने कहा, हम 5G की तरफ जाना चाहते हैं, लेकिन इंटरनेट स्लो होने से मसाइल पैदा हो रहे हैं। वज़ारत IT ने मौक़िफ़ अपनाया, ये नेटवर्क्स का मसला है, वाईफाई पर नहीं। PTA ने दावा किया, हमारे पास इंटरनेट सर्विस से मुतालिक कोई शिकायत ही नहीं आई। अफसरान की अदम दस्तयाबी के बायस फायर वॉल से मुतालिक एजेंडा मुलतवी।